मुलीचा कैसा भेटलं चार बार ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसका माने पढ़िए, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। दूसरा कलमा पढ़िए, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसका मतलब पढ़िए, कहिए अल्लाह गवाही देता हूँ मैं, बोलिए गवाही देता हूँ मैं कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और गवाही देता हूँ मैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। एक और कलमा पढ़िए, आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बासी बादल मौत। कहिए ईमान लाया मैं अल्लाह पर और उसके रसूलों पर और उसकी किताबों पर, उसके फरिश्तों पर और तकदीर पर, तकदीर हाँ, और इस बात पर कि अच्छी या बुरा जो कुछ हो रहा सब तकदीर से हो रहा है, और मौत के बाद उठाए जाने पर। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअकुम। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन नफ्सिन वाहिदा व खलक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिही व ला तमूतुन्न इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम आमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्निकाहु मिन सुन्नती फ़मन लम यअमल बिसुन्नती फ़लैसा मिन्नी औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। गजपत्ती गांव से जनाब मोहम्मद रुस्तम साहब की साहबजादे, जिसका नाम जन्नती खातून है, बाएवज़ मोहर मुअज्जल मबलग़ 45,786 रुपये अलावा नान व नफ़क़ा के हाज़रीन मजलिस के सामने बवकालत मैं अपने दो गवाहों के सामने, अव्वल गवाह जनाब अब्दुल मजीद साहब और दूसरे गवाह जनाब मोहम्मद लगीन साहब, अलावा नान व नफ़क़ा के आपकी जौज़ियत में दी जन्नती खातून को क्या आपने कबूल किया? कबूल है। कहिए बिस्मिल्लाह में कबूल है। देखिए, गजपत्ती गांव से जनाब मोहम्मद रुस्तम साहब की साहबजादी, जिसका नाम जन्नती खातून है, बएवज़ मोहर मुअज्जल मबलग़ 45,786 रुपये
علاوہ نان و نفقہ کے بوقالت میں اپنے حاضرین مجلس کے سامنے 2 گواہ، جس میں اول گواہ جناب عبدالمجید صاحب اور دوسرے گواہ کہاں بھائی جناب محمد لگین صاحب، ادھر آئیے گواہ، ادھر سامنے آ جائیے. دوسرے گواہ جناب محمد لگین صاحب علاوہ نان و نفقہ کے آپ کی جوزیت میں دیا جنتی خاتون کو کیا آپ نے قبول کیا ہے؟ قبول ہے. ایک دفعہ اور سن لیں. گجپتی گاؤں سے جناب محمد رستم صاحب کی صاحبزادی جس کا نام جنتی خاتون ہے، حاضرین مجلس کے سامنے جس میں 2 گواہ بھی ہیں. اول گواہ جناب عبدالمجید صاحب، دوسرے گواہ جناب محمد لگین صاحب بوقالت میں اپنے آپ کی جوزیت میں دیا جنتی خاتون کو دین مہر 45,786 روپے کیا آپ نے قبول کیا؟ قبول ہے. قبول کیا. دعا فرما لیجیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. یا اللہ ابھی جو کچھ ہو رہے ہیں، یا اللہ جو کچھ پڑھا سنا گیا اس میں جو بھی گستاخیاں ہوئی معاف فرمائیے. یا اللہ اس کا ثواب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روح اطہر تک پہنچائیے. یا اللہ اس کی برکت سے تمام عالم کی امت مسلمہ کی ہر طرح سے غیبی مدد فرمائیے. یا اللہ اس نکاح میں خیر و برکت عطا فرما دیجیے. یا اللہ آپس میں میل محبت کا معاملہ فرمائیے. یا اللہ شیطانی وساوس سے حفاظت فرمائیے. یا اللہ اس نکاح اور سنت کی برکت سے تمام حاضرین مجلس کو یا اللہ خیر و برکت عطا فرمائیے. یا اللہ تمام کو دیندار عطا فرمائیے، دینداری عطا فرما دیجیے. یا اللہ ہم سب آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. یا اللہ ہم سبوں کے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما دیجیے. یا اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے. یا اللہ موت دیجیے تو خاتمہ بالخیر فرمائیے. یا اللہ جہاں کہیں بھی یا اللہ آفت و بلات آ رہے ہوں یا اللہ اس سے تمام کی حفاظت فرمائیے. جو لوگ مصیبت میں مبتلا ہے یا اللہ اسے راحت و آرام کی سہولت کا معاملہ فرما دیجیے. یا اللہ ہم تمام کے نیک ارادوں کو قبول فرما لیجیے. ہمیں جن جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ان کے نیک خواہشات کو پورا فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وذریاتہ اہل بیتہ اجمعین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. ہاں وہ ٹھیک ہے. السلام علیکم. ویڈیو بنا کے سمجھی شہروں کا پورا